हुकूमत इजी वे देखती है कि कहाँ पे उन्हें आसानी से टैक्स मिल जाएगा। उन्हें पता है एक आम आदमी हो या कोई गरीब आदमी हो या अमीर आदमी, उसे टैक्स पेट्रोल लाजमी बढ़वाना है। चाहे तो इस पर टैक्स कम करके आवाम को रिलीफ दे सकती है, लेकिन हुकूमत ऐसा नहीं करती। जो ऑलरेडी टैक्स नेट में मौजूद है उसी पर टैक्स बढ़ना आता है, टैक्स नेट हमारा नहीं बढ़ा। आवाम का तो हमेशा गर्दन पतली होती है और वो पकड़ी जाती है। पता था कि पेट्रोल की कीमत बढ़नी है तो उन्होंने ऑलरेडी होर्डिंग की हुई थी, उन्होंने सप्लाईज रोकी हुई थी और इसके बेनिफिशरी भी वही होंगे। बेसिकली बेहिस कम हो गए, हमें महंगाई से अब कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमें इतने टीके लग चुके हैं कि अब वो टीके पर टीके लगता है तो उसमें हम कहते हैं नहीं बस सही है, सिर्फ बस सुई आराम से लगाओ, टीका लगा दो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अरमान साबिर, आप देख रहे हैं अरमान साबिर व्लॉग्स। पाकिस्तान में तेल की कीमतें बढ़ गई हैं, पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई हैं। ईरान में जंग चल रही है और जंग की वजह से पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई हैं और इसका असर अब आम आदमी पर पड़ रहा है। पेट्रोल की कीमतें तो बढ़ी हैं लेकिन उस पर टैक्सेस भी बढ़ गए हैं। इसी पर आज बात करेंगे। मेरे साथ हैं रिजवान भट्टी साहब। रिजवान भट्टी साहब एक मीडिया ऑर्गेनाइजेशन से ताल्लुक़ रखते हैं, इकनॉमी रिपोर्टर हैं और इकनॉमी पे इनकी बहुत गहरी नज़र है। अस्सलाम वालेकुम रिजवान भट्टी साहब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से? अच्छा भट्टी साहब, ये जो कीमतें बढ़ी हैं पेट्रोल पर, इसमें साथ साथ लेवी भी बढ़ा दी गई है, ये क्यों बढ़ाई गई है? देखिए, हुकूमत पहले ही प्लान कर रही थी कि जी हमने टैक्सेस बढ़ाने, लेकिन उससे पहले मैं बताऊँ आपको कि इंटरनेशनल मार्केट की पोजीशन क्या है। हुआ ये कि ईरान और जो अमेरिका की जंग शुरू हुई है उसके बाद जो है इंटरनेशनल मार्केट में जो सप्लाईज हैं तेल की वो कम हो गई हैं और ईरान ने जो मेन एक जो रूट था जो जहाँ से तेल सप्लाई होता था उसको बंद करने का ऐलान कर दिया। उसके बाद इंटरनेशनल मार्केट में बड़ा पैनिक आ गया और जो $70 पे कीमत खड़ी हुई थी फी बैरल, वो 92-93 बैरल पे आ गई है। इस वजह से पाकिस्तान की जो प्राइसेस हैं वो इंटरनेशनल मार्केट से लिंक हैं और जब भी बैरल अक़वामी मार्केट में कीमतें बढ़ती हैं कम होती हैं तो पाकिस्तान में भी उसमें कीमतें कम और बढ़ती हैं। पहले हुकूमत ये करती थी कि 2 हफ्ते बाद जो है प्राइसेस को रिव्यू करती थी और रिव्यू करने के बाद जो है उसको पाकिस्तान में इम्प्लीमेंट करती थी। लेकिन चूँकि इंटरनेशनल मार्केट की सूरत बहुत ज़्यादा ख़राब है, मुस्तकिल अप एंड डाउन आ रहे हैं और बहुत तेज़ी से जो है कीमतें बढ़ रही हैं, कम हो रही हैं, उसका हुकूमत ने फैसला किया कि हम इसको 2 हफ्ते बाद नहीं बल्कि 7 दिन के बाद रिव्यू करेंगे। अब आपने बात की लेवी के वाले से। अच्छा, हुकूमत पहले ही प्लान कर रही थी कि लेवी हमने बढ़ानी है लेकिन हुकूमत को कोई मौका नहीं मिल रहा था। तो आप ये कह लें कल एक हुकूमत को मौका मिल गया जिसमें हुकूमत ने जो है वो अचानक पेट्रोल की कीमतों के साथ लेवी बढ़ा दी है। पहले जो लेवी थी पेट्रोल पे अगर बात करें तो 84.40 रुपये थी, वो जो कि अब बढ़ के 105 रुपये समथिंग हो गई है। यानी समझिए 21 रुपये का था लेवी है और बाकी जो है तो 36 रुपये तक जो है वो। तो हुकूमत भट्टी साहब, हुकूमत ये एक तरफ इनकम टैक्स भी ले रही है, सेल्स टैक्स भी ले रही है, विद होल्डिंग टैक्स भी ले रही है और पता नहीं ना जाना कौन कौन से टैक्सेस ले रही है। तो ये लेवी जो है ये तो डायरेक्ट टैक्स है एक तरह से, और ये तो हर एक को जो टैक्स दे रहा है, जो फाइलर है, जो नॉन फाइलर है, जो टैक्स दे रहा है, सारे टैक्सेस दे रहा है, उसके बाद जो है वो लेवी भी दे है। तो ये लेवी यहाँ क्यों बढ़ाई जा रही है जबकि हुकूमत जो टैक्सेस तो ले रही है? मतलब मसला ये है कि इस वक्त हुकूमत का सबसे जो इजी सोर्स है ना वो पेट्रोल है, जिसमें उन्हें फ़ौरन कैश मिल जाता है टैक्स की सूरत में। तो हुकूमत इजी वे देखती है कि कहाँ पे उन्हें आसानी से टैक्स मिल जाएगा। उन्हें पता है एक आम आदमी हो या कोई गरीब आदमी हो या अमीर आदमी, उसे टैक्स पेट्रोल लाजमी डलवाना है। जो आदमी पेट्रोल लाजमी डलवाएगा तो उस पर उसको टैक्स मिल जाना है हुकूमत को। तो आप समझिए कि ये बिल्कुल एक इनडायरेक्ट टैक्स है लेकिन हुकूमत को फ़ौरन मिल जाता है, इसलिए हुकूमत इस पर टैक्स हमेशा ज़्यादा रहा है। हुकूमत जो भी हुकूमत आई है उसने हमेशा इस पर टैक्स ज़्यादा रखा है, इस पर कभी टैक्स कम नहीं किया। हालांकि हुकूमत चाहे तो इस पर टैक्स कम करके आवाम को रिलीफ दे सकती है, लेकिन हुकूमत ऐसा नहीं करती। हुकूमत हमेशा क्या करती है, पेट्रोल पे ज़्यादा टैक्स रखती है क्योंकि ईजी है, फ़ौरन कलेक्शन हो जाती है। तो ये वजह है। लेकिन भट्टी साहब, IMF का तो है, वो तो कहता है कि आम आदमी को रिलीफ दिया जाए, इनकम टैक्स का जो है वो नेटवर्क जो है उसको बढ़ाया जाए और जो लोग इनकम टैक्स नहीं दे रहे हैं, जो सेक्टर्स इनकम टैक्स नहीं दे रहे हैं, जहाँ इनकम बहुत ज़्यादा है लेकिन वो इनकम टैक्स नहीं दे रहे हैं, वहाँ से इनकम टैक्स ली जाए, वहाँ से टैक्सेस ली जाए। तो ये आम आदमी पे क्यों बोझ डालते हैं? असल में बदकिस्मती ये हमारा सिस्टम जो है बहुत ही एक कॉम्प्लिकेटेड है। जो ऑलरेडी टैक्स नेट में मौजूद है उसी पर टैक्स बढ़ना आता है, टैक्स नेट हमारा नहीं बढ़ रहा, ठीक है ना। टैक्स का रेशो तो बढ़ रहा है लेकिन टैक्स का जो बेस होती है वो वही की वही है। अगर जो सैलरी पर्सन है वो अगर टैक्स दे रहा है तो उस पर टैक्स बढ़ रहा है, लेकिन अगर एक आप कह लें ज़राअत एक आदमी कर रहा है के शोबे से वाबस्ता है या सर्विस से वाबस्ता है तो वो जो टैक्स नहीं दे रहा वो टैक्स नेट से बाहर है, लेकिन जो टैक्स नेट के अंदर मौजूद है उसी पे बर्डन डालते हैं। तो ये टैक्स एक पूरे सिस्टम का मसला है कि हमारे पास सिस्टम जो है वो ऐसा नहीं है जिसमें टैक्स का जो है नेट बढ़ जाए, लेकिन टैक्स की शरत बढ़ जाती है लेकिन जो आप कह लें कि नेट नहीं बढ़ता। तो ये कैसे बढ़ेगा? क्योंकि ये तो देखें, ये तो आप आम आदमी पर लगा रहे हैं ना टैक्स। अच्छा, हुकूमत अपने अल्ले तल्ले तो कम कर रही नहीं रही है, जंग हो रही है, एक तरफ जंग के बादल मंडला रहे हैं, यहाँ पूरा खित्ता जो है वो इस वक्त डिस्टर्ब हो चुका है, लेकिन हुकूमत जो है वो ना कोई ऑस्टेरिटी ड्राइव उन्होंने शुरू की है, ना ही जो है वो जो गाड़ियाँ मंगा रहे हैं, ये गाड़ियाँ भी 250 सीसी और पता नहीं 4000 सीसी और कौन कौन से सीसी मंगा रहे हैं, इनको जो है छोटी गाड़ी में बैठना नहीं आता। तो ये सारा का सारा आवाम पे बोझ क्यों डाल रहे हैं? ये
تو میں بتائیں اصل میں عوام کا تو ہمیشہ گردن پتلی ہوتی ہے اور وہ پکڑی جاتی ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ تو ہمیشہ جو پالیسی میکرز ہیں جو باہر کے لوگ ہیں ان کا بھی یہ ایک شکوہ ہے کہ حکومت اپنے اخراجات کو کٹیل نہیں کرتی بلکہ عوام کا گلا دباتی ہے. میں نے بتایا نا کہ ابھی بھی پیٹرول پہ سب سے زیادہ ٹیکس ہے. اگر حکومت چاہتی تو اپنا جو ٹیکس کو کم کر کے عوام کو ریلیف دے سکتی تھی، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا. اچھا، پیٹرولیم ڈیلرز جو ایسوسیشن ہے پچھلے 4 دن سے چیخ رہے ہیں کہ جو ہے حکومت کے ساتھ وہ بات چیت کر رہے ہیں کہ جو آئل کمپنیز ہیں، جو آئل مارکیٹنگ کمپنیز ہیں، انہوں نے ہولڈنگ کی ہوئی ہے، وہ پیٹرول نہیں دے رہے پیٹرول پمپس کو. اگر کسی پیٹرول پمپ کی جو ڈیمانڈ ہے 20,000 ہے تو اسے 10,000 لیٹر مل رہا ہے. تو یہ تو آلریڈی جو آئل مارکیٹنگ کمپنیز تھیں ان کو پتا تھا کہ پیٹرول کی قیمت بڑھنی ہے، تو انہوں نے آلریڈی ہولڈنگ کی ہوئی تھی، انہوں نے سپلائز روکی ہوئی تھی اور اس کے بینیفیشری بھی وہی ہوں گے. تو اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں ہوگا حکومت کی طرف سے؟ کچھ نہیں، کیونکہ حکومت جو ہے مطلب جو کما رہا ہے اور جیسے کما رہا ہے وہ ویسے ہی صحیح ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ حکومت کا کیا کوئی ریٹ نہیں ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ کیا دیکھتے ہیں، کیا کوئی حکومت کی ریٹ نہیں ہے؟ اس میں ارمان بھی ایک چیز اور بھی ہے نا کہ ہمارے عوام بے حس ہو گئے ہیں. عوام بے حس ہے، عوام کو مہنگائی سے کوئی اثر نہیں پڑتا. ہم سنتے تھے کہ ایوب خان کے دور میں چینی پہ چند پیسے بڑھے تھے اور ملک میں جو ہے انتشار ہو گیا تھا اور ایوب خان کی حکومت چلی گئی تھی. کل پیٹرول 55 روپے بڑھ گیا ہے. آج بتائیں کہ کتنے لوگ سڑکوں پہ آئے. آج آپ سڑکوں پہ نکل جائیں، وہی رش ہے، وہی ٹریفک ہے، وہی لوگ جا بھی رہے ہیں، پیٹرول پمپ پہ جا بھی رہے ہیں اور پیٹرول بھی ڈلوا رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں پیٹرول اویلیبل ہونا چاہیے. کل رات تک یہ تھا پیٹرول اویلیبل نہیں تھا تو لوگوں کی خواہش تھی پیٹرول دستیاب ہو جائے. حکومت نے قیمت بڑھا دی اور آج بھی وہی کی وہی جو ہے ویسے ہی رش ہے سڑکوں پہ، ویسے ہی لوگ بائکوں پہ پیٹرول ڈلوا رہے ہیں. کسی ایک نے کوئی پروٹیسٹ آپ کو نظر نہیں آئے گا. تو اصل میں ہماری قوم جو ہے نا وہ بے حس ہو گئی ہے. ساری پولیٹیکل جتنی اپوزیشن پارٹیز ہیں، پولیٹیکل پارٹیز وہ ساری کے ساری خاموش ہیں، اس پہ کوئی بات ہی نہیں کر رہے ہیں. اسٹیٹمنٹ کے علاوہ کوئی چیز کوئی ہوتا ہے پروٹیسٹ ہوتا ہے. دیکھیں اب دنیا بھر میں ہوتا ہے کیا ہے. رضوان بھٹی پیٹرول سے تو جو ہے وہ ساری کی چیزیں انٹر لنک ہوتی ہیں نا. اب آپ کا سارا ٹرانسپورٹ بڑھ جائے گا، ٹرانسپورٹ بڑھے گا، انٹر سٹی ٹرانسپورٹر اپنے دام بڑھا دیں گے. جب وہ دام بڑھائیں گے تو جو ٹرانسپورٹیشن ہو رہی ہے، سبزیاں آ رہی ہیں، پھل آ رہے ہیں اور باقی چیزیں جو ٹرانسپورٹ ہو رہی ہیں ان سب پہ جو ہے وہ قیمتیں بڑھ جائیں گی. دیکھیں فیول جو ہے نا، فیول یہ بیسک ایک کہہ رہے ہیں را مٹیریل ہے کسی بھی اکانومی کا، ٹھیک ہے نا. اگر آپ کا جب ٹرانسپورٹیشن بڑھے گی، جب فیول بڑھے گا، ٹرانسپورٹ بڑھے گی، آپ کی بجلی بڑھے گی، آپ کی جتنی بھی ایکسپورٹ ہوتی ہیں چیزیں وہ بڑھیں گی، آپ کی سبزیاں آتی ہیں، آپ کے پھل آتے ہیں، آپ کے کپڑے آتے ہیں، ہر چیز ٹرانسپورٹ ہوتی ہے. تو آپ یہ سمجھیں کہ مہنگائی کا طوفان آنے والا ہے. ویسے بھی جو ہے وہ ہماری جو گورنمنٹ ہے اس کے اوپر ویسے ہی الزام ہے کہ فارم 47 سے آئیں، ان کے پاس تو مینڈیٹ ہی نہیں ہے. اوریجنل مینڈیٹ تو کسی اور کے پاس تھا جو ان کو دے دیا گیا. تو جب ان کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہے اور یہ اتنی قیمتیں بڑھا رہے ہیں، چلیں ٹھیک ہے ایک انٹرنیشنل مارکیٹ میں قیمت بڑھ رہی ہے، آپ کی مجبوری ہے، آپ قیمت بڑھا رہے ہیں. ٹیکس کیوں بڑھا رہے ہیں؟ سب سے بڑا سوال عوام کا یہ ہے، ٹیکس کیوں بڑھا رہے ہیں؟ میں نے کہا نا، دیکھیے حکومت تو ہمیشہ موقع دیکھتی کہاں پہ اس نے عوام کی جیبوں سے پیسہ نکالنا ہے. تو یہ حکومت کو اچھا موقع ملا. حکومت نے کہا ٹھیک ہے جی قیمتیں بڑھ رہی ہیں تو اسی اپنا الو سیدھا کر لو، ٹھیک ہے نا. حکومت نے الو سیدھا کیا اور 2100 روپے جو ہے انہوں نے لیوی بڑھا دی. اچھا، پیٹرول ڈیلرز بھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی حکومت نے لیوی کی بڑھائی. ان کی ڈیمانڈ تھی، جو پیٹرول ڈیلرز ہیں، جو پیٹرول پمپ کے مالکان ہیں، ان کی ڈیمانڈ تھی کہ فی الحال آپ لیوی نہ بڑھائیں، آپ کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو ڈفرینس آ رہا ہے اس کو پاس آن کر دیں. لیکن حکومت نے ایسا نہیں کیا. حکومت نے جو ہے وہ اپنی لیوی بھی بڑھا کے عوام کی مزید بوجھ ڈال دی ہے. عوام پہ دیکھیں مسئلہ یہ، میں نے پہلے بھی کہا، جب تک عوام باہر نہیں آئے گی، جب تک لوگ آگے پروٹیسٹ نہیں کریں گے. باہر کے ملکوں میں کوئی بھی چیز بڑھتی ہے وہاں بڑا پیسفل پروٹیسٹ ہوتا ہے. وہاں پہ دیکھ مظاہرے ہوتے ہیں، چیزیں ہوتی ہیں اور حکومت اپنے فیصلے واپس لینے میں مجبور ہوتی ہے. جب لوگ عوام پروٹیسٹ ہی نہیں کر رہی ہے، جب لوگ اسی طرح گاڑیوں میں پیٹرول ڈلوا رہے ہیں، جب اسی طرح سڑکوں پہ گھوم رہے ہیں، اپنی عوام بھی اپنی عیاشی میں لگے ہوئے ہیں، تو پھر تو حکمران عیاشی کریں گے نا. یعنی آپ حکومت سے اگر ڈیمانڈ کریں گے کہ قیمتیں کم کر دیں تو حکومت سوال کرے گی آپ سے کہ کتنا پروٹیسٹ ہوا بھائی، کتنے لوگوں نے شور کیا. کوئی شور نہیں آیا. کراچی، لاہور، اسلام آباد، پشاور، کوئی ایک شہر بتا دیں کہیں پہ لوگ نکلے ہوں، کہیں پمپ پہ کھڑے ہوئے نے شور کیا ہو، کہیں بینر لے کے بندہ کھڑا ہو، کہیں پہ کچھ نہیں ہوا. تو ہم بیسیکلی بے حس قوم ہو گئے. ہمیں مہنگائی سے اب کوئی فرق نہیں پڑتا. ہمیں اتنے ٹیکے لگ چکے ہیں کہ اب وہ ٹیکے پہ ٹیکے لگتا ہے تو اس پہ ہم کہتے ہیں نہیں بس صحیح ہے، بس سوئی آرام سے لگاؤ، ٹیکا لگا دو. آپ کیا رضوان بھٹی کی بات سے ایگری کرتے ہیں؟ بتائیے گا ضرور کمنٹ میں، جو ہے وہ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا کہ ہم جو ہے وہ اب پروٹیسٹ کیوں نہیں کرتے. ٹیکوں پہ ٹیکے لگ رہے ہیں اور بس اب ہم کہتے ہیں کہ ٹیکا آرام سے لگانا، زور سے مت لگانا. تو آپ کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. رضوان بھٹی آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ سب کا بھی بہت بہت شکریہ. ایک نئے ولاگ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. بہت شکریہ. خدا حافظ.